अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 64 मटेरियल टेस्टिंग मैक 362 में शेयर टेस्ट के बारे में। शेयर टेस्ट ऐसा टेस्ट होता है जिसमें किसी मटेरियल की शेयर फोर्सेस के ख़िलाफ़ मज़ाहमत को मापा जाता है। शेयर फोर्स ऐसी फोर्सेस होती हैं जो एक दूसरे के मुखालिफ अमल करके किसी मटेरियल को काट देती हैं। जैसा कि इस डायग्राम में देखें, ऊपर से भी प्रेशर लगाया जा रहा है, नीचे से भी प्रेशर लगाया जा रहा है और दरमियान में वर्कपीस है। क्या होता है, जब ये फोर्स लगाई जाती हैं तो दरमियान से मटेरियल कट जाता है। और इस टेस्ट में हम देखते हैं कि कोई मटेरियल शेयर फोर्सेस के ख़िलाफ़ कितनी मज़ाहमत पेश करता है, कितनी वो स्ट्रेंथ रखता है, किस हद तक वो शेयर फोर्सेस को बर्दाश्त कर सकता है। शेयर स्ट्रेस पैदा होने की या वज़न के अमल करने की ऐसी नोयत जब बराह रास्त काटने का अमल हो, खालस शीयरिंग या प्योर शीयरिंग कहलाता है, जैसे कैंची, लीवर शीयर या गोल्टन मशीन वगैरह। इसमें दो मुखालिफ कुव्वतें एक दूसरे के मतवाजी यानी पैरेलल आमने सामने अमल करती हैं। गोल्टन मशीन वो मशीन है जिस पे ये शेयर टेस्ट किया जाता है। अगर वर्कपीस के कटने का अमल एक ही तरफ से हो तो इसको कहते हैं सिंगल शेयरिंग, और अगर कटने का अमल दोनों तरफ से हो तो इसको कहते हैं डबल शेयरिंग। जिसमें पंच स्ट्रिप की चौड़ाई के रुख दो मकामात से कटता है उसे हम कहते हैं डबल शीयरिंग, और जिसमें पंच सिर्फ एक तरफ से वर्कपीस को काटे उसको कहते हैं सिंगल शीयरिंग। ये जो है ये डबल शीयरिंग की एग्जांपल है। देखिए, इसमें एक डाई है, उसमें एक स्ट्रिप बंधी हुई है, दोनों तरफ आपको नज़र आ रही है। एक तरफ स्ट्रिप लिखा हुआ है, दूसरी तरफ MS स्ट्रिप लिखा हुआ है। ऊपर से ये पंच अमल कर रहा है, एरो बना हुआ है, और नीचे ये वर्कपीस डाई में बंधा हुआ है। क्या होता है, ऊपर से पंच नीचे की तरफ आता है और दोनों तरफ से काट के वर्कपीस नीचे गिर जाता है। इसको हम कहते हैं डबल शीयरिंग। और अगर सिर्फ ये स्ट्रिप एक ही तरफ होती तो इसको हम कहते सिंगल शीयरिंग। इसके लिए मुख्तलिफ फार्मूलाज इस्तेमाल होते हैं, इसकी कैलकुलेशंस के लिए वो हम इंशाल्लाह एंड पे मैं आपको बताता हूँ। फ़िलहाल हम पढ़ते हैं कि इसमें होता क्या है या इस टेस्ट को किया कैसे जाता है। सबसे पहले आप इसके लिए वर्कपीस तैयार करते हैं। वो टेस्ट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक वर्कपीस को तैयार कर लिया जाता है, यानी जो भी उसका डाया हो उसके मुताबिक। दूसरे नंबर पे फिर अगर आपने ये UTM मशीन पे टेस्ट करना है तो उसके लिए शीयरिंग अटैचमेंट लगाई जाती हैं। स्पेशल अटैचमेंट्स हैं जो ऊपर वाले जो हेड है क्रॉस हेड और जो दरमियान वाला क्रॉस हेड है उसके दरमियान लगाई जाती है। वर्कपीस को मशीन पे बांधा जाता है। बांधने के बाद आहिस्ता आहिस्ता लोड अप्लाई किया जाता है। लोड जो है वो इस स्पीड से अप्लाई किया जाता है कि 1 घंटे में उसकी सुई जो है पॉइंटर जो है वो 1 चक्कर कंप्लीट करे। इसके अलावा लोड की जो सिलेक्शन है वो भी मटेरियल की नोयत के मुताबिक की जाती है। अगर तो मटेरियल नरम है तो उसके लिए कम लोड अप्लाई किया जाता है, अगर मटेरियल सख्त है तो उसके लिए लोड जो है उसकी मकदार ज़्यादा रखी जाती है। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता लोड अप्लाई किया जाता है यहाँ तक कि वर्कपीस कट के 2 टुकड़ों में इस्तेमाल हो जाता है। अगर टेस्ट का रिकॉर्ड चाहिए हो तो साथ में स्ट्रेस स्ट्रेन मैकेनिज़्म जो है वो भी लगा लिया जाता है, और फिर इसको वर्कपीस को बांधा जाता है। बांधने के बाद लोड अप्लाई किया जाता है। जो ही वर्कपीस कटता है तो उस रीडिंग को नोट कर लिया जाता है कि कितना लोड हमने अप्लाई किया था। वर्कपीस का एरिया निकाला जाता है
اور پھر شیئر سٹریس جو ہے وہ کیلکولیٹ کر لی جاتی ہے. جو ہی ورک پیس کٹتا ہے تو مشین کو بند کر لیا جاتا ہے. فارمولا وہی ہے جو عام سٹریس کا ہے، یعنی ایف ایس یعنی شیئر سٹریس برابر ہوتی ہے P/A. سٹریس کا آپ کو پتہ ہے، سٹریس کسی بھی جب ایریا پہ کوئی قوت عمل کرتی ہے تو اس کے برعکس جو ریزسٹنگ فورس ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں سٹریس. تو کٹنے کی فورس کے خلاف جو کسی بھی ایریا کی ریزسٹنس ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں شیئر سٹریس. تھوڑی سی وضاحت مزید نیچے لکھی ہوئی ہے. شیئر آف ویلڈڈ پنڈ بولٹ اینڈ ریوٹ جوائنٹ. اصل میں یہ وہ چیزیں ہیں، یعنی ویلڈڈ جوائنٹ میں شیئرنگ ہوتی ہے، جو پن کی مدد سے جوائنٹ لگائے جاتے ہیں ان میں شیئرنگ ہوتی ہے. بولٹ جو ہوتے ہیں ان میں شیئرنگ ہوتی ہے، اکثر بولٹ جو ہوتے ہیں وہ درمیان سے کٹ جاتے ہیں. اور جو ریوٹڈ جوائنٹ ہوتے ہیں ان میں بھی شیئرنگ ہوتی ہے، یعنی وہ بھی کٹ جاتے ہیں. اس ٹیسٹ کی اگر شیٹ ہے، پلیٹ ہے، تو اس کا رقبہ نکالنے کے لیے ہم اس کی وڈتھ کو اس کی جو تھکنیس ہوتی ہے یعنی چوڑائی ہوتی ہے اس کے ساتھ ملٹیپلائی کر دیتے ہیں تو اس کا رقبہ نکل آتا ہے. اگر ورک پیس مستطیلی ہے تو لمبائی ضرب چوڑائی اس کا ایریا کو ظاہر کرتی ہے. اگر گول ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایریا برابر ہوتا ہے پائی ڈی اسکیئر کے. اس طرح اس کا ایریا نکال لیا جاتا ہے. لوڈ آپ نے پوائنٹر سے نوٹ کرنا ہوتا ہے کہ کتنا لوڈ آپ نے اپلائی کیا ہے. اس طرح سے اس ٹیسٹ کے رزلٹس نکال لیے جاتے ہیں. اس ٹیسٹ کے دوران آپ نے جو احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہوتی ہیں وہ نہایت احتیاط سے کرنی ہوتی ہیں، کیونکہ اس ٹیسٹ میں آپ نے سٹریس بھی نکالنی ہوتی ہے، سٹرین بھی نکالنی ہوتی ہے، اور ییلڈ پوائنٹ بھی نکالنا ہوتا ہے، الٹیمیٹ شیئر سٹریس نکالنی ہوتی ہے، ضرورت پڑے تو فیکٹر آف سیفٹی بھی نکالنا ہوتا ہے. ان کے فارمولے سیم ہیں جو ٹینسائل اور کمپریشن ٹیسٹ میں ہم نے پڑھے تھے، اسی طرح سے آپ کیلکولیٹ کر لیں گے. دوسرے لفظوں میں شیئر ٹیسٹ جو ہوتا ہے اس میں ٹارشنل فورس جو ہوتی ہے وہ بھی تھوڑا عمل کرتی ہے لیکن اس کو اگنور کر دیتے ہیں. ٹارشن فورس جو ہوتی ہے وہ ٹینسائل سٹریس اور کمپریسو جو سٹریس ہوتی ہے وہ ان کو سمجھنے کے بعد ہم نے ابھی شیئر ٹیسٹ کو سمجھا، اس کے بعد وہ ٹارشنل ٹیسٹ جب پڑھیں گے تو تب میں آپ کو بتا دوں گا کہ وہ کیا ہوتی ہے. اس ٹیسٹ میں آپ نے احتیاط سے جو بھی ٹیسٹ کی ریڈنگز ہیں ان کو کیلکولیٹ کرنا ہوتا ہے. مشین کو چلانے سے پہلے اس کو چیک کیا جاتا ہے، اس کی جو ریلیٹڈ اٹیچمنٹس ہیں ان کو نہایت سیدھا اور دھیان سے لگانا ہوتا ہے تاکہ وہ جو کٹنے والے ٹولز ہیں وہ ورٹیکلی ہی عمل کریں، ٹیڑھے نہیں لگائیں گے. اگر ٹیڑھے لگائیں گے تو پھر رزلٹس آپ کے صحیح نہیں آئیں گے، ورک پیس صحیح نہیں کٹے گا، وہ ایک دوسرے کے پیرلل ہوں. اس کے بعد جب آپ ٹیسٹ کر لیں تو مشین کو بند کر دیں. بند کرنے کے بعد اس کی کیلکولیشن کریں. کیلکولیشن کرنے کے بعد اپنے انسٹرکٹر کو چیک کروائیں. چیک کروانے کے بعد کم از کم ٹیسٹ کو درست رزلٹس کے لیے 3 دفعہ دہرائیں. تھینک یو. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ٹیسٹ کے ساتھ انشاءاللہ.